बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं बहुत ही अहम मौजू के साथ, जिस पे बात करना, जिसकी अहमियत को उजागर करना यकीनन ही नाज़रीन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हर इंसान चाहता है कि वो अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने मुआशरे के लिए और ख़ासकर अपने मुल्क के लिए कुछ बेहतर खिदमात सर अंजाम दे। तो नाज़रीन आज का हमारा मौजू होगा कि दो कौमी नज़रिया और आज का पाकिस्तान। नाज़रीन हर इंसान जानता है, हर बच्चा, हर नौजवान जानता है, मुल्क का हर जो फ़र्द है वो जानता है कि पाकिस्तान दो कौमी नज़रिया की बुनियाद पर ही वजूद में है। नाज़रीन जब हम अपने मुल्क पाकिस्तान की बात करते हैं तो यकीनन हर इंसान बखूबी वाकिफ़ है, आगाह है कि किस तरह से, कितनी हमें कुर्बानियों के बाद, कितनी मेहनतों के बाद हमें यह खूबसूरत सा मुल्क पाकिस्तान जो है ये हमें मिला, ये हमें हासिल हमने किया। तो यकीनन हमें वो तमाम तर जो हिस्ट्री है वो जानने की ज़रूरत है कि हम जितनी मेहनतों के बाद, जितनी कामयाब जो कुर्बानी है उसके बाद हमने कामयाबी हासिल की थी, एक मुल्क हमने हासिल किया था, तो क्या आज उस मुल्क की हिफाजत हम कर पा रहे हैं? क्या आज जिस तरह से इल्लामा इकबाल ने जो तसव्वुर पेश किया और कायद ने उस तसव्वुर को, उस ख्वाब को हकीकत बनाने के लिए जिस तरह से अपने अहम खिदमात, अहम रोल प्ले किए, अपनी फैमिली की परवाह ना करते हुए, अपनी सेहत की परवाह ना करते हुए जिस तरह से उन्होंने ये मुल्क हासिल करके हमें दिया, क्या उस मुल्क की उस तरह से हम हिफाजत कर पा रहे हैं? उस तरह से क्या अपने मुल्क को हम तरक्की याफ्ता बनाने में कामयाब हो पा रहे हैं, या फिर कहीं ना कहीं हम अपने जो खिदमात हैं, अपनी जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो हम तर्क किए जा रहे हैं, अपनी ज़िम्मेदारियों को नहीं समझ पा रहे? इस पर आज हम बात करेंगे। और आज के नौजवान के इस पाकिस्तान में, आज के पाकिस्तान में हमारे नौजवान का क्या किरदार है, कितना अहम रोल है, किस तरह से उनको बेदार किया जा सकता है, किस तरह से आज के नौजवान में शऊर बेदार किया जा सकता है। नाज़रीन इस पे गुफ्तगू की जाएगी। आज के मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। उनका तारुफ करवाने से पहले वेदर की जानिब बढ़ते हैं कि आज का मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 26 और कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं लाहौर का, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 30 और कम से कम 15 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए कराची की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 34 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 21 डिग्री सेंटीग्रेड। बात करते हैं पेशावर की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 26 और कम से कम 11 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा का अहवाल आपको बताते चलें, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। कुछ बात हो जाए गिलगित बल्तिस्तान की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 11 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम -1 डिग्री सेंटीग्रेड। आखिर में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां ज़्यादा से ज़्यादा 22 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 8 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी नाज़रीन, ये जानी आपने मौसम की सूरत हाल। हमेशा हम बात करते हैं कि जिस तरह से नाज़रीन हम इस बदलते मौसम को एंजॉय करते हैं, बदलते मौसम से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, इसी तरह से नाज़रीन हमने अपने ज़िंदगी का मौसम भी बेहतर बनाना है, अपनी ज़िंदगी का मौसम भी खुशगवार बनाना है। ख़ासकर अपने मुल्क के अंदर जो प्रॉब्लम, जो मसाइल हमें दरपेश, उनको डिस्कस करना है और उनका हल निकालना, और अपने इस खूबसूरत मुल्क पाकिस्तान को हमने तरक्की याफ्ता बनाना है। अब बढ़ते स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब उनका तारुफ करवाते हैं, ताकि आज के मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ किया जाए। हमारे साथ तशरीफ फरमा है जी रहीला इशफाक साहिबा, आप माहिर तालीम है। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आपका। बहुत शुक्रिया। उनके साथ तशरीफ फरमा है जी आप माहिर कानून है सईदा कशमाला साहिबा, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहेंगे आप। मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। जी रहीला साहिबा, आपसे आगाज़ करते हैं। दो कौमी नज़रिया की बात कर रहे हैं, आज का पाकिस्तान किस तरह से देख रहे हैं? देखिए, पहले तो हमें इस चीज़ की देखने की ज़रूरत है कि दो कौमी नज़रिए की ज़रूरत क्यों पेश आई। जब ये देखा सर सैयद अहमद ख़ान वो पहले रहनुमा थे जिन्होंने जो है मुसलमानों के लिए कौम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था। हिंदू और मुसलमान दो अलग कौमें थीं, जहाँ पे उनका मज़हब, उनकी सोच, उनकी तहज़ीब, ये सारी चीज़ें जो हैं वो कंपैरेटिवली हिंदुओं से मुख्तलिफ थीं। तब इस चीज़ की ज़रूरत पेश आई कि एक मुसलमानों के लिए एक आज़ाद
ہونا چاہیے، وطن ہونا چاہیے جہاں وہ آزادانہ طور پر اپنی زندگی گزار سکیں اور اپنے مذہب کے اکارڈنگلی، اپنی تہذیب ثقافت کے اکارڈنگلی. اور اس کے کمپیریٹیولی اگر ہم آج کا پاکستان دیکھیں تو الحمدللہ ہم بہت زیادہ ایڈوانسمنٹ کر چکے ہیں. کافی سال گزر چکے ہیں اور ہم نے کافی ایڈوانسمنٹ کر چکے ہیں. مزید ایڈوانسمنٹ کی ضرورت ہے. مزید بھی آگے چل کے ہم بات کریں کس طرح سے مزید امپرومنٹ لائی جا سکتے ہیں، مزید اپنے نوجوان نسل کو بیدار کیا جا سکتا ہے. چونکہ آپ کا تعلق اسمارٹ اسکول سے بھی ہے اور بچے بھی ناظرین ہمارے ساتھ آج موجود ہیں جو کہ ڈفرینٹ پرفارمنسز دیں گے. آپ کو بہت ہی زبردست پرفارمنسز بھی دیکھنے کو ملیں گی. تو رحیلہ صاحبہ جاننا چاہیں گے کہ پہلی پرفارمنس آپ کے بچے کون سے لے کے آج میرے ساتھ ہمارے ایک اسٹوڈنٹ ہیں پری 9 کے سلمان، اور یہ ہمیں گٹار پہ جو ہے ایک نیشنل سانگ کی ٹیون سنائیں گے. ٹھیک ہو گیا جی سلمان. بہت خوب. ناظرین مزید بھی آگے چل کے اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہم مزید پرفارمنسز بھی دیکھیں گے. تو کشمالہ صاحب آپ کی جانب آتے بریک پہ جانے سے پہلے آپ کی بھی رائے جاننا چاہیں گے. آپ دو قومی نظریے کو اور آج کے پاکستان کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ جی جیسے کہ بہت ہی بہترین انہوں نے بات کی کہ دو قومی نظریے کا مطلب کیا ہے. دو قومی نظریے اس چیز پر بیس کرتا تھا کہ ہماری ثقافت، ہمارا مذہب سب سے بڑھ کر اور ہمارے رہن سہن کا تضاد ہے، اور اس تضاد کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم ایک ایسی ریاست بنائیں جہاں مسلمان اپنے حساب سے رہ سکیں. ابھی جب بہت اچھا جو ہے وہ ٹیون بجائی، اور میں سوچتی ہوں کہ ہم یہی ٹیونز سنتے ہوئے بڑے ہوئے، یہ وطن تمہارا ہے تم ہو پاسباں اس کے. لیکن جس وقت میں یہ سوچتی ہوں کہ ہمارے بڑے ہونے تک اور آج کے پاکستان میں کیا امپروومنٹس آئی ہیں، کیا ہم اس کے پاسبان بن سکے ہیں یا نہیں، تو یہ سوال کہیں رہ جاتا ہے. اور یہ سوال مجھے کسی اندھیرے میں بھی لے جاتا ہے، کیونکہ جب ہم حالات کو دیکھتے ہیں تو بہت سے حالات پریشان کن بھی ہیں. سو اس کو بہتر بنانا اور اس کی جدوجہد کرنا بہت ضروری ہے. بالکل، اس کی جدوجہد کرنا، ہم سب نے اپنے ذمہ داریوں کو سمجھنا اور اس ملک کو کامیاب بنانے میں ہم سب کی ذمہ داری اور اپنی اہم رول بھی ہم نے پلے کرنے ہیں. مزید بھی آگے چل کے اپنے مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن وقت سے جب تک بریک کا دیکھتے رہیں سچ سویرا. جی ویلکم بیک ناظرین. سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہیں گے خوش آمدید. ہمارا آج کا موضوع جس پہ گفتگو کا سلسلہ جاری ہے کہ دو قومی نظریہ اور آج کا پاکستان. ناظرین یقیناً ہم سب کی قوم کے ہر فرد کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس ملک کے لیے، اس پاکستان کے لیے جو اتنی محنتوں کی، اتنی قربانیوں کے بعد ملا ہے، اس کے لیے مزید ہم اپنی ذمہ داریوں کو سمجھیں. مزید جو ہمارے اہم کردار ہیں، اہم رول ہیں، جو جدوجہد ہم کر سکتے ہیں اس ملک کو کامیاب بنانے میں، وہ ہم یقیناً بخوبی ان کو ہم سر انجام دیں. کشمالہ صاحب آپ کی جانب آتے ہیں بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا کہ اس ملک کو کامیاب کرنے کے لیے یقیناً ہمیں مزید جدوجہد کی ضرورت ہے. جی کنٹینیو کیجیے. بالکل ایسا ہی ہے جیسے کہ ہم بات کر رہے تھے، کیونکہ جب ہم چیزیں دیکھتے ہیں اپنے پاس ہونے والی، اور جیسے کہ میرا تعلق قانون سے ہے، تو ہمارے پاس روز جو کیسز آتے ہیں ان کی تعداد بڑھتی جاتی ہے، ان کی تعداد خوفناک تر ہوتی جاتی ہے. وہ ایک بچے کے ساتھ ہونے والے کرائم سے لے کے ایک بوڑھے ماں باپ کو گھر سے نکال دینے والے کرائم تک. سو ہم کہاں پر جا رہے ہیں؟ کیا وہ اخلاقیات جن کی بنیاد پر، جو دو قومی نظریے کی بنیاد تھی، وہ ہم نے اپنے ساتھ رہنے دی ہے، یا ہم اپنے ویسٹرن انفلوئنس یا جو ہم اپنا نظریہ لے کے آئے تھے، جس انفلوئنس سے ہم نے ایک الگ ریاست بنائی تھی، اس کو ہم ابھی بھی اتنا اپنائے ہوئے ہیں، یا اپنے اوپر ہم ان کا لبادہ اور اوڑھی جا رہے ہیں کہ ہم
ایسی ریاست جس کے بارے میں بلکہ تو ہمارے ہاں ابھی بار بار مدینہ کی ریاست کا نام دیا جاتا ہے کہ ہم ایک ایسی ریاست کا نام لیتے ہیں، لیکن ہم جس شکل جو اختیار کر گئی ہے ہماری ریاست کی وہ کیا ہے؟ یہ چیزیں برائی کی طرف کیوں بڑھ رہی ہیں؟ ہم اگر اپنا کرائم ریٹ دیکھیں تو it was 3.8 last year. I don't know what's the statistics right now. لیکن ہمارے ہاں چیزوں کے، ہمارے ہاں میجر کرائمز کی تعداد کیوں بڑھتی جا رہی ہے؟ ہم نیو لاز لے کے آتے ہیں، ہم بہت سی ایسی چیزیں لے کے آتی ہیں، لیکن ان کی امپلیمنٹیشن کیوں نظر نہیں آ رہی؟ ہم جس نظریے کی بنیاد پر اس ملک کو بنایا تھا، ہم اس نظریے کو قائم کیوں نہیں رکھ پا رہے؟ وہ کون سی چیزیں ہیں جنہیں بہتر بنانا ضروری ہے؟ اور یہاں پہ ایک یوتھ کا بہت بڑا رول آ جاتا ہے کہ ہم اپنی یوتھ کو کیا وہ فیسلٹیز دے رہے ہیں؟ کیا وہ چیزیں دے رہے ہیں؟ کیا ہماری اکنامکلی ہم اتنی سٹیبل ہیں کہ ایک بندے کو باہر نکل کر چوری نہ کرنی پڑے؟ پھر یہاں پر ہمارے سیاستدانوں کا کردار آ جاتا ہے۔ ایک ریاست ایک فرد کی نہیں ہوتی، ایک قوم کے لیے بات کی جاتی ہے۔ دو نظریے کی جو پوری ایک نظریہ تھا جو سر سید احمد نے بنایا، وہ ایک قوم کے لیے بنایا۔ کیا ہم وہ قوم ہیں؟ کیا ہم وہ قوم بن پا رہے ہیں؟ یہ بہت سے سوال ہیں جن کے اوپر ہمیں بات کرنے کی اور کام کرنے کی ضرورت ہے۔ رحیلہ صاحبہ، کیا ہم ایک قوم ہے جس دو قومی نظریے پہ ہم نے یہ ملک حاصل کیا، کیا اس کی بنا پر ہم آج چل پا رہے ہیں، عمل درآمد ہو پا رہے ہیں یا نہیں؟ کیا آج کل کا جو وقت آ رہا ہے نا، اس میں تھوڑی سی افراتفری دیکھنے میں آ رہی ہے۔ ہر بندہ جو ہے وہ انسٹیڈ کے ہم کا ورڈ نہیں یوز کرتے، وہ میرا کا ورڈ یوز کرتے ہیں، اور جب تیرا میرا آ جاتا ہے، ہم سے ہٹ جاتا ہے، تو ڈیفینیٹلی وہاں پہ جو ہے پھر کافی اختلافات پیدا ہو جاتے ہیں۔ میرا جس فیلڈ سے تعلق ہے، تو میں ہمیشہ ایک بات کہتی ہوں کہ جو کرائمز بڑھ رہے ہیں اور جو آج ہماری سوسائٹی میں ہو رہا ہے، میں اس چیز کا جو مین ٹارگٹ سمجھتی ہوں وہ پیرنٹس کا براٹ اپ ہے۔ دیکھیں، یہی آج جو کرمنلز ہیں، یہ کل کو بچے بھی تھے، ان کا براٹ اپ ہوا ہوگا، یہ ان کا بیک گراؤنڈ کیسا ہوگا، تو میں تو ساری چیزیں جو ہیں وہ پیرنٹس کے جو ہیں وہ براٹ اپ پہ لے کے جاتی ہوں، کیونکہ میرا جو ایک ایسی فیلڈ سے میں تعلق رکھتی ہوں جہاں پہ میں ہر بیک گراؤنڈ کے پیرنٹس سے میری جو ہے وہ نو ہاؤ ہے، اور میں دیکھنے میں، کیونکہ دیکھیں میں اسکول اور مسجد میں کوئی فرق نہیں سمجھتی، مسجد میں بھی چاہے وہ کس طبقے پہ بھی لوگ ہیں، وہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو کے نماز پڑھتے ہیں، تو سیم اسکول بھی ایسا ہی ایک ہے جہاں پہ ڈفرینٹ بیک گراؤنڈس کے لوگ بچے آتے ہیں، تو مجھے بڑا ڈفرینس نظر آتا ہے۔ کچھ بچوں کا براٹ اپ بہت اچھا ہوتا ہے اور کچھ کا میرے لیے شاکنگ ہوتا ہے، اور پھر مجھے ہوتا ہے کہ ان پیرنٹس کو مجھے ان بچوں کو کاؤنسل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تعلیم اور تربیت یہ انسان کی کریکٹر بلڈنگ کرتی ہے، تو ہماری تعلیم تو ہے لیکن تربیت دکھائی نہیں دے رہی۔ بے شک، اور ہوتا یہ ہے کہ پیرنٹس سمجھتے ہیں آج کل کا جو دور چل رہا ہے، بس اسکول بھیج دیا اور دیٹس اٹ، ہماری ذمہ داری پوری ہو گئی۔ پیرنٹس جو ہیں وہ سم ٹائمز ورکنگ ہوتی ہیں، ایون گھر پہ بھی ہوتے ہیں، وہ موبائلس پہ لگے ہوں گے، سوشل میڈیا پہ لگے ہوں گے، اور وہ بچوں پہ بالکل نظر نہیں رکھتے، اور یہی بچے کل کو جب بڑے ہوتے ہیں تو ایسے کرائمز ہمیں دیکھنے میں آتے ہیں۔ انہی بچوں کے ہاتھ میں ہمارا جو ملک ہے اس کی بھاگ دوڑ ہوگی۔ آگے چل کے مزید بھی ہم بات کریں گے کہ تعلیم و تربیت کا کیا کردار ہے۔ اگلی پرفارمنس کون سی ہے؟ میری بچی ہے پری 9th کی، سمرا، وہ اسپیچ کرے گی۔ ٹھیک ہوگا جی، سمرا ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں، پلیز آپ آئیں اور اسپیچ ہمیں اور ہمارے ناظرین کو سنائیے پلیز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قابل احترام حاضرین، تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجہ۔ جو قومیں تبدیلی کو اپنا اشعار نہ بنائیں، وہ آہستہ آہستہ تاریخ کے اوراق میں گم ہو جاتی ہیں۔ جب ہم نے یہ ملک حاصل کیا تو کہا گیا کہ چند ماہ و سال سے زیادہ جم نہ پائے گا اور حاکم بادہن ملک ختم ہو جائے گا، مگر ہم نے بتا دیا جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا۔ یہ جمہور ہمارے رہے تو مفلوق الحال، یہ جمہور ہمارے رہے تو مفلوق الحال، مگر عزم مصمم سے مالا مال، نہ ماضی پر شرمندہ نہ کوئی شکایت حال، نہ ماضی پر شرمندہ نہ کوئی شکایت حال، سیاحت کے روز روز نت نئے جال، نہ ہوئے کبھی شکار زوال، کے سامنے تھا پرچم ستارو حلال، رہبر ترقی و کمال۔
मोअज़्ज़िज़ सामीन, पाकिस्तानी बैंकर, खिलाड़ी, डॉक्टर, इंजीनियर पाकिस्तान का नाम रोशन करते आए हैं। अगर हमने अपना सफ़र यूं ही जारी रखा तो हम दुनिया को अमन देने वाली, फसाद के वक्त मुसीबत को मिटाने वाली, इंसानियत को जगाने वाली, जुल्म को भगाने वाली और सबसे बढ़कर नई उम्मीद दिलाने वाली कौम होंगे। जहां हमने देखा मोहम्मद सरवर से लेकर कर्नल शेर खान और लालक जान तक, ईदी से लेकर कराची की खाना घरवाली परवीन तक, मलाला यूसुफ से लेकर अरफा करीम तक, गोला बारूद से लेकर एटमी कुव्वत बनने तक, ज़रबे मोमिन से लेकर ज़रबे आज़म और रद्दुल फसाद तक पहली रुकन मुंतखब असम्बली, बेगम शाइस्ता इकरामुल्लाह से लेकर शहीद मरियम मुख्तार तक, कायद के स्टेट बैंक के इफ्तिताह से लेकर गवादर पोर्ट के आगाज़ तक, क्रिकेट के वर्ल्ड कप से लेकर PSL के इनेकाद तक, कराकोरम हाईवे से लेकर सी पैक जैसे अजीम शान मंसूबे बनाने तक, हमने क्या है जो हासिल न किया हो। अरूजे आद में खाकी से अंजुम सह में जाते हैं, अरूजे आद में खाकी से अंजुम सह में जाते हैं कि टूटा हुआ तारा माह कामिल न बन जाए। जिनकी मंजिल आसमां हो कहकशाएं उनके इस्तकबाल को खड़ी हो जाती हैं, औजे सुरैया ठिकाना करार पाता है। बता तेरी रज़ा की नवीदें सुनाई देती हैं, ज़मीं से नुरियाने आसमां परवाज़ कहते थे, ज़मीं से नुरियाने आसमां परवाज़ कहते थे। ये खाकी जिंदा तर, पाइंदा तर, ताबिंदा तर निकले। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हम जो है वो कौम है जो यकीनन हम सब कुछ हासिल कर सकते हैं। एक दफ़ा फिर बहुत शुक्रिया समरा आपका, आपने हमें इतनी खूबसूरत स्पीच से जो है वो आगाह किया और बखूबी हमें इन तमाम चीज़ों को जानने की ज़रूरत है। और रहीला साहबा, यकीनन हमने हर मैदान में फ़तह हासिल की है और हमारी आज की यूथ की बात करते हैं तो माशाल्लाह टैलेंटेड है, हर फन मौला है, हर हुनर, हर आर्ट जानती है, लेकिन बस उनको मज़ीद उनको बेदार करने की हमें ज़रूरत है। इसलिए हम आगे चल के बात करेंगे, क्योंकि ब्रेक की जानी बढ़ना है। ब्रेक के बाद हम इस पे आएंगे कि किस तरह से आज के नौजवान को बेदार किया जा सकता है, किस तरह से आज के नौजवान के अंदर इतना शऊर पैदा किया जाए कि वो अपने मुल्क की भाग दौड़ को संभालने के लिए अपनी अहम खिदमात जो है वो सर अंजाम दे सके। मज़ीद आगे चल के बात करेंगे, लेकिन वक्त जब तक ब्रेक का देखते रहें सच सवेरा। वेलकम बैक नाज़रीन, सचरा में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि दो कौमी नज़रिया और आज का पाकिस्तान। नाज़रीन, मेहमानों की जाने से पहले द स्मार्ट स्कूल के कुछ बच्चे हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं जो कि एक कल्चरल सॉन्ग पे परफॉर्म करेंगे। पहले ये खूबसूरत सी परफॉर्मेंस देखते हैं, उसके बाद हम बढ़ेंगे अपनी गुफ्तगू की जानिब। जी fakkane vamana o jiji wa jiji sakana o se kum mara jakana o jiji wa jiji mandari bari eats
ज़बरदस्त नाज़रीन, बहुत ही आला और बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस आप लोगों ने देखी। और यही वो छोटे छोटे बच्चे हैं, यही हमारे कौम का मुस्तकबिल हैं जिनको हमने ट्रेन करना है। क्यों रहीला साहिबा, क्या कहते हैं? जी बिल्कुल, आप ठीक कह रही हैं। और ये परफॉर्मेंस देख के ना मुझे इनमें पाकिस्तान के लिए एक जज्बा नज़र आ रहा है। और जब बच्चे इस छोटी एज में होते हैं और हम इनको जब ऐसी ट्रेनिंग्स देते हैं, ऐसे इवेंट्स के लिए जब हम उनको प्रिपेयर करते हैं, तो बच्चों के दिल में जो है वो अपने वतन से मोहब्बत जो है वो उजागर होती है। कश्माला साहिबा, इसी परफॉर्मेंस के हवाले से आप क्या कहती हैं? पहले तो बड़ी खुशी होती है और अपना वक्त भी याद आ जाता है। एग्जैक्टली। फिर साथ ही ये बच्चे हमारी उम्मीद हैं। हाँ। और ये बच्चे हमारी एक अच्छे मुस्तकबिल की उम्मीद हैं। बिल्कुल। लेकिन साथ ही साथ ये बच्चे पूरी उम्मीद भी हैं। यस, ये एग्जैक्टली। बच्चे जो आज यहाँ परफॉर्म कर रहे हैं, वो बच्चा जिसने सिंधी टोपी पहनी है वो सिंधी नहीं है। बिल्कुल। जिसने एक पठानी अपने सर पे बांधी हुई है पगड़ी, वो पठान नहीं है। लेकिन वो प्यार का मैसेज दे रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन क्या हम बड़े उनके लिए ये प्यार का मैसेज छोड़ रहे हैं? कहीं वो अपनी मासूमियत छोड़ेंगे जब, तो हम उनके लिए ऐसी दुनिया तो नहीं छोड़े जहाँ पे प्यार है ही नहीं। एग्जैक्टली। चाहे कहीं वो अपने परचम का मतलब भूल तो नहीं जाएंगे। सो ये बच्चे पर उम्मीद है और हमें इनकी उम्मीदों पे भी पूरा उतरना है। हमें सिर्फ इनसे उम्मीद नहीं रखनी, हमने इनकी उम्मीदों पर पूरा उतरना और इनके लिए एक ऐसा मुल्क छोड़ना है जिससे वो खुशी से कह सकें कि ये हमारा मुल्क है। ये बच्चे इस वक्त पर उम्मीद हैं और हमने सिर्फ इनसे उम्मीदें वाबस्ता नहीं करनी, बल्कि इनकी उम्मीदों पर भी हमने पूरा उतरना है। इनकी तालीम और तरबियत इतनी आला तरीके से होनी चाहिए कि इनको अपने मुल्क से इस कदर लगाओ, इस कदर प्यार मोहब्बत हो कि इनको सिर्फ और सिर्फ अपने मुल्क की तामीर और तरक्की में अपना अहम किरदार, अपनी फ़राइज़ सरअंजाम जो है वो देने में दिलचस्पी रखते हों। मज़ीद भी आगे चल के बात करेंगे और भी बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेस है हमारे पास, लेकिन उससे पहले बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब। देखते रहें सच सवेरा। वेलकम बैक नाज़रीन, सब्सक्राइब में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि दो कौमी नज़रिया और आज का पाकिस्तान। और इसके साथ साथ नाज़रीन आप देख रहे हैं कि बहुत ही खूबसूरत परफॉर्मेंसेस भी हमारे पास हैं। स्मार्ट स्कूल की जानिब से बच्चे हमारे पास यहाँ पे आए हुए हैं जो कि बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेस भी आपको देखने को मिल रही हैं। और यकीनन नाज़रीन यही वो बच्चे हैं जिन्होंने आगे हमारे जो मुल्क है, हमारा जो खूबसूरत सा वतन पाकिस्तान है, उनकी भाग दौड़ संभालनी। तो यकीनन इनकी करैक्टर बिल्डिंग, इनकी बेहतर तरबियत का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और आज के मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए मेहमान भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी, रहीला इशफाक साहिबा हमारे साथ हैं और सईदा कश्माला साहिबा हमारे साथ हैं। मौजूद मेहमानों का शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया हुआ है। जी रहीला साहिबा, आपकी जानिब आते ब्रेक पे जाने से पहले बच्चों की तालीम और तरबियत के हवाले से हमने उस तरफ इशारा किया कि यही बच्चे हैं जिन्होंने अब बड़े होकर जो हमारा मुल्क है, जो हमारा पाकिस्तान है, उसकी भाग दौड़ संभालनी। इन बच्चों को शऊर होगा, हिस्ट्री के बारे में जानते होंगे कि वो कौन से दो कौमी नज़रिए थे जिनकी बुनियाद पर ये पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आई, कितनी कुर्बानियों के बाद हमें मिला। जब तक वो तालीम, वो हिस्ट्री हम इनको नहीं बताएंगे, आगाह नहीं करेंगे, किस तरह से ये वो पाकिस्तान क्रिएट कर सकेंगे, किस तरह से पाकिस्तान में जो इनके किरदार, जो खिदमात हैं वो सर अंजाम दे सकेंगे। देखिए, एक आज़ाद मुल्क में पैदा होने का मतलब ये है कि जो इंडिविजुअल्स हैं, जो बच्चे हैं, उनको आज़ादी का मतलब पता हो। ये तो आज़ाद मुल्क में पैदा हुए हैं, लेकिन इनके जो फोर फादर्स थे उन्होंने एक आज़ाद मुल्क में जो है वो आंख नहीं खोली थी। और सबसे पहले तो ये होता है और हमारे तो इवन अब तो पाक स्टडीज़ और सोशल स्टडीज़ में ये सारी चीज़ें भी बताई गई हैं कि मुसलमानों ने कैसे जो है वो पाकिस्तान जो है वो हासिल किया है। हमारे रहनुमाओं ने कितनी ज़्यादा, या हमारे फोर फादर्स ने जो है कितनी कुर्बानियाँ देके एक आज़ाद मुल्क दिया है, हमें दिया है। तो ये है कि इसके लिए सबसे पहले तो इनके अंदर ना ये कैरेक्टर बिल्डिंग हमें बेदार करनी होगी और इस चीज़ का हमें इनको समझाना होगा कि क्या अलमिया था, क्या वो सिचुएशन थी कि हमने पाकिस्तान जो है, देखिए अब कहना बड़ा आसान है कि हम एक आज़ाद मुल्क में सांस ले रहे हैं, लेकिन वो कुर्बानियाँ जो दी गई हैं हमारे फोर फादर्स ने, अब हमारा काम है कि हम इस मुल्क की जो है वो आगे जाके भाग दौड़, हमारी ये कौम ये जो आगे हमारी नस्ल है ये कैसे उस कौम की भागदौड़ संभालेगी। एग्जैक्टली। जहाँ तक बात है बच्चे की परवरिश, बच्चे की जो है कैरेक्टर बिल्डिंग, ये जो है स्कूल और पेरेंट्स दोनों को करनी है।
تبھی جا کے یہ بچے جو ہیں انہی میں سے ہمارے پولیٹیشینز ہیں, انہی میں سے ہمارے جو ہیں وہ آرمی آفیسرز ہیں, ایئر فورس جوائن کریں گے, پولیس مین ہیں, تو ان کو جو ہے ہمیں ان کے دل میں, ان کے اندر جو ہے وہ ملک سے ریلیٹڈ جو ہے وہ محبت بیدار کرنی ہو. بالکل کشمالہ صاحبہ, انہی بچوں کے دل میں, انہی بچوں کی سوچ میں, انہی بچوں کی تربیت میں ہم نے اپنے ملک کے لیے پیار, محبت اور ایک احساس ذمہ داری پیدا کرنی ہے. جی بالکل, اور یہ تربیت, یہ احساس ذمہ داری جو ہے ہمارے عمل کے بنا نہیں ہو سکتی. بالکل, ہم بچوں کو ہم کتابوں میں پڑھائیں بہت خوبصورت چیزیں, ہم انہیں بہت اچھی چیزیں دکھائیں, لیکن ہمارے عمل میں وہ چیز نہ ہو تو بچہ کل کو وہ جتنی بھی باتیں پڑھ لے, کل کو وہ اس کے عمل میں وہ چیز نہیں آئے گی. سو یہاں پہ ذمہ داری پیرنٹس کی بھی ہے اور ٹیچرز کی بھی ہے کہ جب وہ اسے بتا رہے ہیں کہ جھوٹ نہیں بولنا اور اپنے ملک کے ساتھ آنیسٹ ہو کے کام کرنا ہے آپ نے, تو یہی چیز وہ اپنے پیرنٹس کے عمل میں دیکھے کہ جب میرے والد اگر وہ ایک گورنمنٹ سروس میں بھی ہیں, وہ ٹائم سے جاتے ہیں, وہ یہ نہیں کہتے کہ میں تو دیر سے بھی جاؤں گا تو مسئلہ نہیں ہے, میں چھٹی بھی کر لوں گا تو مسئلہ نہیں ہے, یا میں انڈر دا ٹیبل ڈیل کیسے کروں. وہ جس وقت آپ اپنے بچے کو حلال کھلائیں گے نا, تو وہ کل کو آپ کے لیے ایک حلال چیز, ایک حلال رزق کا ذریعہ بنے گا. سو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں اپنے عمل سے اپنے بچوں کے لیے ثابت کرنی ہے, اور ان کے لیے ایک بہتر مستقبل ہم تبھی دے سکتے ہیں جب ہم اپنا آج بہتر کریں گے, اور اپنا آج ہمیں اپنی آنیسٹی کے ساتھ اور وہ جو صداقت اور امانت والی بات ہے نا, وہ بہت بڑی بات ہے. وہاں پر پھر جب آپ ایک چھوٹا سا جھوٹ بول کے بچے کو یہ بھی کہہ دیتے ہیں نا کہ کہہ دو بابا گھر نہیں ہے, ایگزیکٹلی, اب وہیں سے آغاز کر دیتے ہیں, اس کو جھوٹ بولنا سکھا دیتے ہیں. بالکل, تو یہ وہاں پہ ہمیں ان چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اپنا عمل چینج کرنا ہوگا. جب ہم اپنی فیملی پالیٹکس میں کسی کے ساتھ برا کریں گے نا, تو وہ بچہ یہ سیکھے گا کہ میں اپنے دوست کے ساتھ برا کروں. تو یہ وہ عمل ہیں جو ہم بدلیں گے تو ہم اس ملک کے لیے ایک بہتر مستقبل کا تعین کریں گے اور ان بچوں کے لیے ایک بہتر ملک بنائیں گے. بالکل, ہمیں اپنے عمل سے یقیناً ہمارے جو بڑے ہیں, جو بزرگ ہیں, جو والدین ہیں, جو ٹیچرز ہیں, ان کی یہ اہم ذمہ داری ہے کہ کس طرح سے وہ عملاً بچوں کی پرورش کرتے ہیں, ان کی تربیت کرتے ہیں, تاکہ وہ اپنے ملک کی بھاگ دوڑ سنبھالنے میں اپنے جو خدمات ہیں وہ بہتر طریقے سے سر انجام دے سکیں. جی رحیلہ صاحبہ, اگلی پرفارمنس کون سی ہے ہمارے ناظرین کو بتائیں. پرفارمنس جو ہے میرے سینئر بوائز کی ہے, اور وہ ایک نیشنل سانگ پہ پرفارم کریں گے. جی سینئر بوائز ہیں جو دی اسمارٹ اسکول کے, اور نیشنل سانگ پہ وہ پرفارم کریں گے. ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں کہ وہ آئیں. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains. I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things. Gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate me, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent.
and it's only a percent. I'm gonna take shots, if I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing or regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. That energy is like a poison, needs some antiseptic. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you want to taste me, you can try me. If you want to hate, bitch, you know where to find me. And if you're going atheist, you can fight me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste me, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you're going atheist, you can fucking bite me. No motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love. ज़बरदस्त जी, क्या खूबसूरत परफॉर्मेंस देखी नाज़रीन आपने। मज़ीद भी आगे चल के अपने मेहमानों से गुफ्तगू भी की जाएगी। एक और बहुत ज़बरदस्त हमारे पास परफॉर्मेंस है, वो भी यहाँ पे आप लोगों को दिखाई जाएगी, लेकिन एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, सच में दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजू जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि दो कौमी नज़रिया और आज का पाकिस्तान। नाज़रीन, आज के इस मौजू पे गुफ्तगू करने के साथ साथ आपको बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेस भी देखने को मिल रही है, जो कि द स्मार्ट स्कूल की जानिब से बच्चे यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं। और यकीनन नाज़रीन, यही वो बच्चे हैं जिनको हमने पाकिस्तान के बारे में बताना है, पाकिस्तान की हिस्ट्री के बारे में, कि क्या हमें पाकिस्तान से पहले जिन हालातों वाक़यात से हमें गुजरना पड़ा, उन हालातों वाक़यात का मुतालिया बहुत ज़्यादा ज़रूरी, और पाकिस्तान बनने के बाद की हिस्ट्री का जानना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी, क्योंकि यही वो बच्चे, यही वो नौजवान नस्ल है जो हमारे आने वाले वक्तों में हमारे मुल्क का मुस्तकबिल है। हमारे मुल्क की जो भाग दौड़ है वो इन्हीं के हाथों में होगी। जी रहीला साहब, आपकी जानिब बात है। यकीनन जब हम इन बच्चों को देखते हैं, अपने नौजवान नस्ल को देखते हैं, तो एक वो जो कदीम ज़माना, जो कि हमें पाकिस्तान बनते वक्त जो एक हमें कुर्बानियाँ देखनी पड़ी, जो जिदोजहद देखनी पड़ी, आज के यही वो यूथ है, यही वो नौजवान है जिनको हमने बताना है, हिस्ट्री के बारे में आगाह करना है, ताकि आने वाले वक्तों में अपने मुल्क के लिए बेहतर खिदमत सर अंजाम दे सके। जी बेशक, आप सही कह रही हैं। और जैसे मैडम ने भी कहा कि हमें सिर्फ बुक्स में और स्कूल में बस ये नहीं बता देना कि ये हुआ था। इस चीज़ के लिए हमें बच्चों को अमल से भी बताना चाहिए। और एग्जैक्टली और जैसे कहते हैं ना कि प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, तो हमें सिर्फ उनको वर्बली नहीं कह देना चाहिए कि हमने ऐसे जो है वो मुल्क हासिल किया था और हमने ये किया था।
انسٹیڈ وائی ناٹ, اب تو اتنی ڈاکیومنٹریز بنی ہوئی ہیں, وہ بچوں کے ساتھ بیٹھ کے دیکھنی چاہیے, انہیں بتانا چاہیے کہ ہم نے یہ ملک کیسے حاصل کیا تھا. اور جہاں تک بات ہے ماں باپ کی, اسکول کی, تو بچوں کے لیے ہمیں ایک رول ماڈل بننے کی ضرورت ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو ہمارا ملک ہے یہ آگے جا کے مزید روشن ہو, اب آپ یہی دیکھ لیں کہ مہنگائی کتنی بڑھ گئی ہے, ٹھیک ہو گیا, تو اس طرح کی چیزیں ہیں. اگر ہم بچوں کو یہ چیزیں نہیں بتائیں گے تو پھر کیسے آگے چلے گا. تو انسٹیڈ وائی ناٹ کہ ایک فیملی کوالٹی ٹائم دیا جائے بچوں کے ساتھ, ماں باپ کو بیٹھنے کا ان کو چاہیے کہ ایک ٹائم دیں پراپر, اور ایک ہوتا ہے نا چٹ چیٹ ٹائم, بچوں کے ساتھ پراپر باتیں کی جائیں انہیں. ایون فار ایگزامپل وائی ناٹ کہ ایک ٹاپک رکھ لیا جائے ڈیلی بیسس پہ, اور پیرنٹس جو ہیں اس کوالٹی ٹائم میں اس ٹاپک کو ڈسکس کریں. جس طرح پہلے ہوا کرتا تھا کہ ہماری ایک فیملی گیٹ ٹوگیدر ہوا کرتے تھے, بچوں کے سامنے وہ تمام تر چیزیں ڈسکس کیا جاتا ہے, ہسٹری میں کیا ہوا, جو ہمارے باپ دادا تھے وہ بتایا کرتے تھے کہ پاکستان ہم نے کس طرح سے حاصل کیا. اب ویسا کچھ بھی نہیں ہے, وہی میں آپ کو بتا رہی ہوں. گھر میں آج کل کیا ڈسکشنز ہوتی ہیں, مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے, ہر پیرنٹ جو ہے, ماں باپ اپنے اپنے موبائلس پہ لگے ہوئے ہیں, بچے جو ہیں ان پہ نظر نہیں رکھی جا رہی. تو انسٹیڈ وائی ناٹ کہ ایک کوالٹی ٹائم میں بچوں کے ساتھ جو ہے وہ پراپر ڈسکشن کی جائے. دیکھیں ہم جیسے میڈم نے بھی کہا کہ بابا گھر پہ نہیں ہے, یا سم ٹائمز فادرز ڈرائیو کر رہے ہوتے ہیں اور وہ سگنل توڑ دیتے ہیں, تو بچہ کیا لرن کر رہا ہے, یا فادر ہیں وہ اسموکنگ کر رہے ہیں, تو بچہ ان سے کیا لرن کر رہا ہے. تو ہمیں جو ہے وہ پہلے خود رول ماڈل بننا ہوگا, اور تبھی جا کے جو ہے, اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ ہماری جو نسل ہے اور انہوں نے اگر ہمارا آنے والا معاشرہ سنبھالنا ہے, سوسائٹی سنبھالنی ہے, تو ان کے لیے ہمیں خود رول ماڈل بننے کی ضرورت ہے. پیرنٹس ہیں اگر وہ خود گھر میں بیٹھ کے جو ہے وہ ریلیٹیوز کی برائیاں کر رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی بچے بڑے ہوں گے وہ بھی کل کو ایسا ہی کریں گے. تو رول ماڈل اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اسکولس میں بھی یہ چیز چاہیے کہ بچوں کے لیے ایک پراپر ایک گرومنگ لیسن ہو, جہاں پہ بچوں کو بتایا جائے کہ واٹ از گڈ اور واٹ از بیڈ. اگر ہم کہہ تو دیتے ہیں جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, لیکن ہم ان کے آفٹر افیکٹس نہیں بتاتے کہ ایک جھوٹ پہ ہمیں 100 جھوٹ اور بولنے پڑتے ہیں, اور ایٹ دا اینڈ کیا ہوتا ہے کہ سچ سامنے آ ہی جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمیں پریکٹیکلی کر کے دکھانی پڑیں گی. کشمیرہ صاحبہ, ہمیں پریکٹیکل اب کرنے کی ضرورت ہے. ہم بچوں کو اعلیٰ تعلیم دے رہے ہیں, اعلیٰ سے اعلیٰ ڈگریاں وہ حاصل کر رہے ہیں, لیکن عملاً کہیں نہ کہیں ہم بہت کمزور ہو چکے ہیں. تو اگر ہم اپنے آنے والے وقت میں اپنے پاکستان کو ترقی پذیر سے ترقی یافتہ دیکھنا چاہتے ہیں, تو انہی بچوں کو ہمیں عملاً کر کے دکھانا ہوگا. وہ 2 قومی نظریہ پراپر عملی جو ہے ان کو جامہ پہنانا ہوگا, تاکہ یہ باور کر سکے, سمجھ سکے, جان سکے کہ ہم کیا ہیں, ہماری اہمیت کیا ہے اور ہمارا ملک کیا ہے. بے شک آپ نے بالکل ٹھیک بات کی. اور جب ہم 2 قومی نظریے یا تاریخ کی بات کرتے ہیں, تو وہ لوگ جو اپنی تاریخ کو چھوڑ دیتے ہیں وہ پھر کسی اور ہی راہ پر نکل جاتے ہیں. یہ بہت سمجھنا ضروری ہے کہ آپ نے جس چیز کی بنیاد رکھی وہ بنیاد رکھنے کی وجہ کیا تھی. مسلمان جس وقت سب کانٹیننٹ تھا, بر صغیر تھا, مسلمان حکمران تھے اور وہ فاتح تھے, لیکن فاتح سے مفتوح ہونے میں انہیں زیادہ وقت نہیں لگا, کیونکہ انہوں نے اپنی روایات, اپنے کسٹمز کو چھوڑ دیا. اور جس ٹائم انہوں نے چھوڑ دیا تو اس ٹائم باہر سے آنے والوں کے لیے, انویڈرز کے لیے ایک رستہ بنا لیا. وہ بہت ایزی ہو گیا کہ وہ انہیں آپس میں ہی, جس ٹائم یہاں پر انگریز آئے تو ان کا کیا رول تھا, ڈیوائڈ اینڈ رول کی اسٹریٹجی پہ وہ چلے, کیونکہ آپ کے اپنے اندر ہی اتنے زیادہ انتشار پھیل چکا تھا کہ آپ نے اپنے مطلب 4 صوبے اگر ہم دیکھتے ہیں نا آج, تو وہی اکٹھے نہیں تھے. سو یہ پرابلم ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں. کیا ہم ایک ساتھ نہیں ہو سکتے؟ ہم اپنی تاریخ تو پڑھ رہے ہیں, ہم بچوں کو پڑھا رہے ہیں, لیکن ہم اس تاریخ سے کیا سیکھ رہے ہیں؟ بہت بڑی بڑی قومیں بھی بہت بڑے مقام پر پہنچ کے بھی ختم ہو گئی, اور وہ ختم ہونے کی وجہ یہی ہے کہ آپ نے وہ سیکھا نہیں جو پچھلے آپ کے لیے سبق چھوڑ گئے. تو وہ سبق سیکھنا بہت ضروری ہے, اور اس سبق کو سیکھ کر عملی جامہ پہنانا بہت ضروری ہے. آپ جس وقت ان چیزوں کو اپنی زندگی کا حصول بنائیں گے, انہیں اپنے روزمرہ کی روٹین میں شامل کریں گے, اس کے بعد ہی آپ اپنے بچوں کے لیے ایک ایسی عملی نمونہ بن سکتے ہیں جس کو وہ فالو کریں گے, تو کسی ڈارک پاتھ پر نہیں جائیں گے, بلکہ وہ اپنے لیے اور باقیوں کے لیے بھی انلائٹمنٹ ثابت ہوں گے. اگر ہم وہ کہتے ہیں نا ایک شمع جلانے والی بات ہے, تو وہ شمع ہم سب کو اپنے عمل اور اپنے کردار سے جلانی ہے, تاکہ ان بچوں کے لیے مشعل راہ بن سکیں. بالکل. مزید بھی آگے بڑھیں گے, اپنے مہمانوں سے گفتگو کی جائے گی, لیکن وقت چل بریک کا ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, सर्च वर्ल्ड में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहेंगे खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि दो कौमी नज़रिया और इसके साथ साथ आज का पाकिस्तान। नाज़रीन, आज के पाकिस्तान में आज के नौजवान को, आज के बच्चों की बेहतर तालीम और तरबियत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि नाज़रीन दौर हाज़िर की या हर दौर के डिफरेंट तकाज़े होते हैं, तो उस लिहाज से अपने बच्चों की हमने तालीम और तरबियत करनी है ताकि वो अपने मुल्क के लिए, अपने पाकिस्तान के लिए अपनी खिदमत सर अंजाम दे सकें। रहीला साहब, आपकी जानिब आते हैं। आखिरी सेगमेंट है, माशाल्लाह आपके बच्चों ने बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंसेस भी दी। आखिरी परफॉर्मेंस की जानिब भी हम आएंगे, लेकिन आज के पूरे जो पूरी गुफ्तगू है उसको मद्देनज़र रखते हुए आज का जो मौजू दो कौमी नज़रिया और आज का पाकिस्तान, इसको मद्देनज़र रखते हुए नाज़रीन को क्या मैसेज देंगे, किस तरह से अपने मुल्क के लिए अपनी ज़िम्मेदारियों को समझें? देखिए, इसमें सबसे पहले तो ये है कि हमें अमल के साथ साथ सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो भी लेनी होगी। जब हम ये कहेंगे कि ये इसका काम है या उसका काम है, तो फिर हम नहीं कर पाएंगे। हम सबकी जिम्मेदारी है, हमें इनफरादी तौर पर नहीं, इज्तमाही तौर पर इस चीज़ को जो है वो सोचने की ज़रूरत है। और अगर देखा जाए तो ये चीज़ तभी हो सकती है जब जो है बच्चों का जब ब्रॉट अप हो रहा है, जब हम एक बच्चे को तरबियत दे रहे हैं, तो हमें अच्छे बुरे में तफरीक बतानी चाहिए कि क्या चीज़ अच्छी है और क्या चीज़ बुरी है। जब बच्चे में एक अच्छे बुरे की तमीज़ आ जाएगी तो यकीनन वो बड़े होके एक अच्छा जो है वो मुआशरे में एक पॉजिटिव हमारे लिए एट्रीब्यूट होगा, उसका पॉजिटिव एडिशन होगा हमारे लिए। बिल्कुल जी। कशमाला साहिबा, आप क्या कहेंगे हमारे नाजरीन को किस तरह से हमारे अंदर, हमारे यूथ के अंदर, हमारे नौजवान नस्ल के अंदर एहसास ज़िम्मेदारी पैदा की जाए ताकि वो अपने मुल्क के लिए, आज के पाकिस्तान की जो हम बात कर रहे हैं, जो हमें बिगाड़ दिखाई दे रहा है, जो हमारा मुआशरा, हमारा मुल्क एक जवाल का शिकार दिखाई देता है, उसका खात्मा मुमकिन हो सके? इसके लिए मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी एक डायरेक्शन सेट करें, हम अपने बच्चों को भी एक डायरेक्शन दे सकें ताकि कि ये है सही तरीका। और वो सही तरीका हमें अपने अमल से साबित करना होगा कि ठीक है कि अगर इस रास्ते पर चलोगे तो फिर तुम्हारे लिए बेहतरी होगी। हम बहुत छोटी छोटी चीज़ों को ही अगर देखें कि मैं 2 दिन पहले एक BBC की रिपोर्ट देख रही थी कि हमारी प्लास्टिक कंजम्पशन इतनी ज़्यादा हो गई है कि वो अब एयर और वाटर में उसके पार्टिकल्स हैं और हर बंदा 1.5 ग्राम्स प्लास्टिक पर वीक इनहेल कर रहा है। सो हम अपनी उन छोटी छोटी चीज़ों को, क्योंकि हमने सिर्फ अपना मुल्क नहीं, ये दुनिया भी बचानी है, सो हमने अपने बच्चों के लिए एक दुनिया छोड़ कर जानी है। सो वी नीड टू टेक ऑल दोज रिस्पॉन्सिबल स्टेप्स। यहाँ पर ये समझना बहुत ज़रूरी है कि रिस्पॉन्सिबल स्टेप्स क्या हैं। सो वी नीड टू मेक the understanding of responsible steps and then we need to take them. All right, thank you so much रहीला इशफाक साहब, आपका आपने वक्त दिया। सईदा कशमाला साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। और यकीनन नाज़रीन, हमें अपने मुल्क के लिए हम सब को इनफरादी नहीं बल्कि इज्तिमाही तौर पर सोचने की ज़रूरत है कि ये जो मुल्क हमने हासिल किया है, बहुत ही मेहनत के बाद, बहुत ही कुर्बानियों के बाद ये मुल्क हमने हासिल किया, और इस मुल्क की हिफाजत करनी है, इस मुल्क को हमने तरक्की की राह पर गामज़न करना है। इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, लेकिन जाने से पहले द स्मार्ट स्कूल की जानिब से एक आखिरी परफॉर्मेंस पेश करते हैं, आइए देखते हैं। इज्तिहाद